अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ, जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक ववाअदना, और वादा लिया हमने, मूसा मूसा से, सलातीन लैलतन, 30 रात का, व अतममनाहा, और मुकम्मल फरमाया हमने उस वादे को, भी अशरिन, 10 रातों के साथ, फतम्मा, फिर मुकम्मल हुआ, मीकातु रब्बिही, मूसा के रब का वादा, अरबईन लैलतन, 40 रात तक। वक़ाल मूसा, और कहा मूसा ने, ली अखीही, अपने भाई, हारूना, हारून से, उखलुफनी, तू जानशी बन मेरा, फी कौमी, मेरी कौम में, व असलिह, और ना तू व असलिह, और तू इस्लाह करना, वला तत्तबी सबील मुफसिदीन, और ना तू पैरवी करना मुफसिदीन के रास्ते की, फसादियों के रास्ते की, और ना तू पीछे चलना, और ना तू चलना फसादियों के रास्ते पर। वलम्मा, और जब जा मूसा, आया मूसा, लिमीकातिना, हमारे वक्त मुकर्रर के लिए, वकल्लमहु रब्बुहु, और गुफ्तगू की उससे उसके रब ने, काला, अर्ज की मूसा ने, रब्बी, ये मेरे रब, आरिनी, तू दिखा मुझे, अंजुर इलैक, मैं देखूं तेरी तरफ। काल लन तरानी, फरमाया अल्लाह ताला ने, हरगिज नहीं तू देख सकेगा मुझे, वलाकिन इंजुर इलल जबल, और लेकिन तू देख पहाड़ की तरफ। फ़इन इस्तक़र्र मकानहु, फिर अगर वो कायम रहा, अगर वो ठहरा रहा अपनी जगह पर, फसौफ तरानी, फिर अनकरीब तो देख लेगा मुझे। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु, फिर जब तजल्ली डाली उसके रब ने, लिल जबली, पहाड़ पर, जालहू, कर दिया अल्लाह ताला ने उस पहाड़ को, दक्कन, रेजा रेजा, वखर्र मूसा सईका, और गिर पड़े मूसा बेहोश होकर। फलम्मा अफाका, फिर जब अफाका हुआ मूसा को, काला, कहा, अर्ज की मूसा ने अलैहिस्सलाम, सुबहानका, पाक है तू, मेरे रब, तुबतु इलैका, रुजू किया मैंने तेरी तरफ, व अना अव्वलुल मुमिनीन, और मैं सबसे पहला ईमान लाने वाला हूँ। क़ाल या मूसा, फरमाया अल्लाह ताला ने, या मूसा, इन इस्तफ़ैतुका, बेशक चुन लिया है मैंने तुझे, अलन्नासी, लोगों पर, फजीलत देकर, बिरिसालाती, अपनी रिसालत के लिए, व भी कलामी, और अपने कलाम के लिए, फ़खुज़, लिहाजा तू इख्तियार कर, मा आतैतुका, जो अहकामात मैं दूं तुझे, वकुम मिनश्शाकिरीन, और तू हो जा कदर करने वालों में से। वकतबना लहू, और लिख दी हमने मूसा के लिए, फिल अलवाही, तख्तियों में, मिन कुल्ली शैइन मौइज़तन, हर चीज़ की नसीहत, व तफसीलन लिकुल्ली शैइन, और हर तरह के अहकामात की फजीलत, तफसील, हर तरह के अहकामात की तफसील। फ़खुज़हा बिकुव्वतिन, और फरमाया हमने मूसा को, ये जो लफ्ज़ फरमाया हमने मूसा को, ये जो जुमला है इसकी अरबी नहीं है यहाँ पे। फरमाया हमने मूसा को, फ़खुज़हा, फिर तू इख्तियार कर इन अहकामात को, भी कुव्वतिन, मजबूती के साथ, वअमुर कौमका, और तू हुक्म दे अपनी कौम को, यअखुज़ू, वो इख्तियार करें, भी अहसनिहा, तौरात के उम्दा अहकामात को, सउरीकुम, जल्दी मैं दिखाऊंगा तुम्हें, दार अल फासिकीन, नाफरमानों का घर, सअस्रिफु, जल्दी मैं फेर दूंगा, अन आयाती, अपनी आयात, अल्लज़ीना, वो आयात जो, अल्लज़ीना, उन लोगों से, जो यतकब्बरूना, तकब्बुर करते हैं, फिल अर्ज़ि, ज़मीन में, जल्दी मैं फेर दूंगा अपनी आयात से उन लोगों को, ये जुमला ठीक कर लें, जल्दी मैं फेर दूंगा अपनी आयात से उन लोगों को जो तकब्बुर करते हैं ज़मीन में, बिगैरिल हक़्क़ि, ना हक। व इन यरौ कुल्ला आयतिन, और अगर वो देख लें हर आयत भी, ला युमिनु बिहा, नहीं वो ईमान लाएंगे इस पर। व इन यरौ, और अगर वो देख लें, सबील रुश्दी, भलाई का रास्ता, ला यत्तखिज़ूहु सबीला, नहीं वो इख्तियार करेंगे उस रास्ते को। व इन यरौ सबील अलगय्यि, और वो अगर वो देख लें बगावत का रास्ता, यत्तखिज़ूहु सबीला, वो इख्तियार करेंगे उस रास्ते को। ज़ालिका, ये, भी अन्नहुम, इसलिए कि बेशक
انہوں نے کذبوا بآیاتنا جھٹلایا ہماری آیات کو وکانوا عنہا غافلین اور ہیں ہی وہ ان آیات سے غافل والذین کذبوا بآیاتنا اور جن لوگوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو ولقاء الآخرۃ اور آخرت کی ملاقات کو حبطت اعمالهم ضائع ہو جائیں گے ان کے اعمال ضائع ہو گئے ان کے اعمال هل یجزون نہیں وہ بدلہ دیے جائیں گے نہیں ان کو بدلہ دیا جائے گا الا ما کانوا یعملون مگر ان اعمال کا جو وہ کرتے تھے واتخذ اور بنایا قوم موسیٰ موسیٰ کی قوم نے من بعدہ موسیٰ کے طور پر جانے کے بعد من حلیہم اپنے زیورات سے اجلن جسدن بچڑے کا جسم لہو خوار اس کی آواز تھی علم یرو کیا نہیں وہ دیکھا انہوں نے انہو بے شک وہ بچڑا لا یکلمہم نہیں کلام کرتا ان سے ولا یہدیہم سبیلا اور نہیں وہ رہنمائی کرتا ان کی راستے کی طرف اتخذوہ بنایا انہوں نے بچڑے کو وکانوا ظالمین اور تھے ہی وہ ظالم ولما سقط فی ایدیہم اور جب پشیمان ہوئے وہ اپنے کیے پر بنی اسرائیل پشیمان ہوئے اپنے کیے پر یہ ایک محاورہ ہے عربی محاورہ ولما سقط فی ایدیہم اس کا لفظی ترجمہ اگر ہم کریں تو وہ بنتا ہے کہ جب گر گیا جو کچھ ان کے ہاتھوں میں تھا یعنی ان کے ہاتھوں سے اختیار ختم ہو گیا جب یہ اس کا لفظی ترجمہ بنتا ہے لیکن یہ محاورے کے طور پہ استعمال ہوتا ہے جیسے ہمارے ہاں بھی محاورہ ہے جب پانی سر کے اوپر سے گزر گیا اس طرح کا یہ بھی محاورہ ہے اور ہم اس کا ترجمہ یہ کریں گے جب پشیمان ہوئے بنی اسرائیل جب شرمندہ ہوئے شرمندہ نہیں لگے گا پشیمان ہوئے جب پشیمان ہوئے بنی اسرائیل اپنے کیے پر ورعو اور دیکھا انہوں نے انہم قد ضلوا بے شک وہ تحقیق بھٹک گئے ہیں قالو انہوں نے کہا لئن لم یرحمنا ربنا البتہ اگر نہیں رحم کرے گا ہم پر ہمارا رب ویغفر لنا اور اگر نہیں وہ بخشے گا ہمیں لنکونن من الخاسرین البتہ ہم ہو جائیں گے نقصان اٹھانے والوں میں سے ولما رجع موسیٰ اور جب لوٹا موسیٰ الی قومہ اپنے قوم کی طرف غضبانہ آصفاً غضبانہ غضبناک آصفاً افسوس کرتا ہوا قال بئس ما خلفتمونی کہا موسیٰ نے بری ہے جو جانشینی کی تم نے میری من بعدی میرے بعد اعجلتم امر ربکم کیوں جلدی کی تم نے اپنے رب کے حکم سے وَأَلْقَى الْأَلْوَاحَ اور ڈال دی موسیٰ نے تختیاں وَأَخَذَ بِرَأْسِ أَخِيهِ اور پکڑ لیا موسیٰ نے اپنے بھائی کا سر یجرہ الیہ وہ کھینچتا تھا اس کو اپنی طرف قال ابن امہ کہا ہارون نے اے میری ماں کے بیٹے ان القوم بے شک قوم نے استضعفونی کمزور بنایا مجھے وکادوا یقتلوننی اور نزدیک تھا کہ وہ قتل کر دیتے مجھے فلا تشمت بی الاعداء پھر نہ تو ہنسا مجھ پر دشمنوں کو ولا تجعلنی مع القوم الظالمین اور نہ تو بنا مجھے ظالم لوگوں کا ساتھی قال رب اغفر لی ولی عرض کی موسیٰ نے اے میرے رب تو بخش دے مجھے اور میرے بھائی کو وادخلنا فی رحمتک اور تو داخل فرما ہمیں اپنی رحمت میں وانت ارحم الراحمین اور تو تمام رحم کرنے والوں سے بڑا رحم فرمانے والا ہے صدق اللہ العظیم صدق اللہ